देखो मैं और मेरी फैमिली तुम्हारे साथ है। अच्छा वसीम भाई, मुझे तो साथ की तो कोई जरूरत नहीं, मैं तो वैसे ही आप लोगों के साथ हूँ, जबरदस्ती हूँ, ठीक है। मुझे अलग से कोई साथ नहीं चाहिए। अगर आप ये कहते हैं कुरान को अल्लाह की किताब बताया गया था, मानते हैं आप? खुद भी मानते हैं कि अल्लाह की किताब है? आपने अलहम्दु शरीफ पढ़ते हैं ना नमाज में, हर बार 5 बार तो मिनिमम पढ़ते ही हैं। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, ये अल्लाह का कह रहा है ना या कोई और कह रहा है? सूरत है वो तो पढ़ी जाएगी। अल्लाह के कलाम है कि किसी इंसान के कलाम है? जब किताब ऊपर से आई तो किसकी होगी? हाँ। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन के मतलब है या अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते पे चला। अब अगर अल्लाह की किताब है, अल्लाह किसी अल्लाह को तो नहीं कहेगा, है ना? अल्लाह तो नहीं कहेगा या अल्लाह हमें उस रास्ते पे चला जिस रास्ते पे तूने जिन लोगों पे इनाम अता किया हुआ है। वो किसको कह रहे हैं? अल्लाह नहीं। अल्लाह क्यों किसी को कहेगा कि भाई मुझे ऐसे रास्ते पे चला, नहीं एक रास्ते? अल्लाह तो नहीं कहेगा। क्या होगा इसका? आपने पूछा था कोई एक चीज बताइए कुरान की, उन्होंने एक चीज बताई है। कुरान से कोई एक चीज बताइए। कैमरे पे मुंह कर रहे हैं। नहीं, मैंने थोड़ी कहा कि कोई चीज बताइए, एक चीज बताइए। बस इतना ही? तो आज इसका जवाब मैं देता हूं। दिल थाम कर बैठे, कुर्सी की पेटी बांध ले और इस वीडियो को पूरी देखे, वीडियो को दबा के शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन, तू एक है जिसकी हम इबादत करते हैं, तू एक है जिससे हम मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, गाइड अस टू दी स्ट्राइट पाथ, मतलब हमें सीधी राह दिखा, वो राह दिखा जो बाबा आदम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ता, सीधा रास्ता दिखा। ठीक है, अब तुम कहते हो कि कुरान में अल्लाह क्यों अपनी ही जुबान से कहता है? कुरान, तुम्हारे कहने का मतलब है कि कुरान अल्लाह भेजा है, अल्लाह ही क्यों कह रहा है कि मैं तुम्हारी इबादत करता हूं? ठीक है, तो तुम कुरान को झूठा साबित करना चाहते हो। इससे पहले मैं तुमसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूं, जवाब देना, फिर मैं पूरा जवाब देता हूं तुम्हें। तुम्हारा एक मासूम सा छोटा सा बच्चा जिसे सीधे से बोलना नहीं आता, तुम उसे बोलना सिखाते हो। बेटे पप्पा बोलो, पिताजी बोलो, डैडी बोलो, अब्बू बोलो। तुम्हारी बीवी सिखाएगी मम्मी बोलो, अम्मा बोलो, माँ बोलो। बहन सिखाएगी फुप्पू बोलो, बुआ बोलो। हाँ, तुम्हारा भाई सिखाएगा ताया बोलो, चिच्चा बोलो। तुम्हारा बेटा सिखाएगा भाई बोलो। क्यों सिखा रहे हो तुम अपने ही बच्चे को? अपनी ही जुबान से, तुम्हारी खुद की जुबान से तुम अपनी ही तारीफ क्यों कर रहे हो? क्यों खुद को बाप बना रहे हो? क्यों? क्योंकि तुम्हें पता है कि वो तुम्हारी औलाद है, तुम्हारी ही जायज औलाद है। तुम्हें पसंद है वो तुम्हें बाप बुलाए। तुम्हें अपनी तारीफ अपने औलाद के मुंह से सुनने में तुम्हें खुशी महसूस होती है, अच्छा लगता है कि वो तुम्हें बाप बुलाए। जिसे बोलना ही नहीं आता उसे तुम अपनी जुबान से सिखा रहे हो कि बेटे पप्पा बोलो। तो सोचो, ये अल्लाह जो सारी कायनात को बनाया, वो कायनात, ये धरती कितनी छोटी है, आज तुम्हें एहसास दिलाता हूं। जिस दुनिया में, जिस धरती में हम रहते हैं, ये धरती, इसके बाहर जो सूरज है बिल्कुल सामने, ये सूरज इस धरती से कई लाख गुना बड़ा है। और ऐसे सूरज कई लाख ब्रिलियन ट्रिलियन में मौजूद है, और ऐसे सूरजों की गैलेक्सीज कई करोड़ ब्रिलियन ट्रिलियन में मौजूद है। तो सोचो, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत कितना बड़ा, कितना अजीम और शान होगा। हाँ, हमें बोलना भी आता है। तो इस्लाम अल्लाह का प्रोडक्ट है, और अल्लाह हमें बंदा बनाया है, उसका ईमान वाला बनाया है, हमें अल्लाह ने बनाया है। तो अल्लाह क्या हमें सिखाएगा नहीं? सूरह फातिहा दुआ है। अल्लाह कह रहा है कि
اپنے کریٹر سے مجھ سے ایسے مانگو. اس کے بندے دعا ایسے مانگتے ہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو ایک ہے جس کی ہم عبادت کرتے ہیں, تو ایک ہے جس سے ہم مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھی راہ دکھا, پیغمبروں کے راستے پر چلا. ابھی بھی سمجھ نہیں آیا؟ ٹھیک ہے, اب سن. تو ایک بازار سے ایک ٹو ویلر, ایک گاڑی خریدتا ہے. تجھے ٹو ویلر کے ساتھ نا ایک بک بھی آتی ہے جسے ہم گائیڈ کہتے ہیں. اس گائیڈ میں ہے نا 2 پوائنٹ پہ گائیڈ ڈیوائڈ ہوتی ہے. ایک, اونر کون ہے, کس نے گاڑی بنائی اور کیسے بنائی. دوسرا, اس گاڑی کو چلاتے کیسے, گاڑی میں فیوچرز کیا ہے, گاڑی سیدھے چلانا کیسے ہے, غلط چلاؤ گے تو ایکسیڈنٹ کیسے ہوگا, سیفٹی کیا ہے, گاڑی میں کیا کیا اچھی چیزیں ہیں اور کیا کیا بری چیزیں ہیں, گاڑی کا ڈیفیکٹ کیا ہے. گاڑی کا گائیڈنس, گائیڈ 2 پوائنٹ پہ ہوتا ہے. کیوں؟ کیونکہ چلانے والے کو سمجھ میں آئے کہ گاڑی کیسے چلاتے ہیں اور گاڑی کس نے بنائی, یہ بھی چلانے والے کو معلوم ہونا چاہیے. جب تو ایک انسان ہو کے گاڑی بناتا ہے تو گائیڈ 2 پوائنٹ پہ رکھتا ہے. ایک, تو نے بنائی, کیسے بنائی, خود کی تعریف. دوسرا, گاڑی چلانے کیسا ہے. تو اللہ رب العزت, اسلام اس کا پروڈکٹ ہے, اس نے ہمیں اسلام دیا. تو اسلام کے ساتھ اللہ نے ہمیں ایک گائیڈ دیا جسے ہم قرآن کہتے ہیں. اور قرآن 2 پوائنٹ پہ ڈیوائیڈ ہے. ایک, وہ رب العالمین پہ جو کریٹر ہے. اسلام, اللہ نے دنیا کیسے بنائی, کیسے دنیا کو ایجاد کیا, کائنات کو کیسے بنایا, اللہ کون ہے, کیا ہے, اللہ نے کیسی کیسی مخلوق بنائی, اللہ کی تعریف. اور قرآن کا دوسرا پوائنٹ ہے اس کے بندوں کے لیے, اس کے غلاموں کے لیے کہ اسلام میں چلنا کیسے ہے, مسلمان بنتے کیسے ہیں, اللہ کی عبادت کیسے کرتے ہیں, اللہ سے دعا کیسے مانگتے ہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم. سورہ فاتحہ, دعا مانگی کیسی جاتی ہے, اللہ سکھا رہا ہے قرآن میں اپنے بندوں سے. جیسے تم اپنے معصوم بچوں کو باپ بولنا سکھاتے ہو, اپنی تعریف کرواتے ہو, اپنے بارے میں سکھاتے ہو, بالکل اس طرح سے اپنے بندوں کو اللہ سکھا رہا ہے قرآن میں. ایک پوائنٹ, بندوں کے لیے عبادت کیسے کی جاتی ہے اللہ کی, اللہ کون ہے, حق کیا ہے, ناحق کیا ہے. دوسرا, مالک کون ہے, کریٹر کون ہے, اللہ نے کیا کیا بنایا ہے, اللہ ہے کون. ان 2 پوائنٹ پہ قرآن ڈیوائیڈ ہے. ابھی بھی یقین نہیں آیا تو گوگل کر لینا, یقین آ جائے گا. اور مسلمانوں, جس کا ذہن ان باتوں سے خراب ہوا ہوگا, جس کے ذہن میں کچرا بھرا ہوگا, انشاءاللہ آج کلیئر ہو جائے گا. بس تم اپنا فرض نبھانا, تمہارا یہ فرض ہے, یہ ویڈیو تم پہ فرض ہو چکی ہے کہ اس ویڈیو کو تم دنیا کے کونے کونے میں شیئر کرو تاکہ ذہن کے کچرا نکلے اور سب کو اس